नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 15 मार्च 2023 मुताबिक 22 शाबान मुअज़्ज़म 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। रियासत की योगी हुकूमत ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन इलेक्शन में पसमानदा ज़ातों के लिए रिजर्वेशन तय करने के मकसद से तश्कील यूपी रियासती खुद मुख्तार पसमानदा तबकात कमीशन की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दी है। अब अदालत इस मामले पर जो फैसला सुनाएगी उसकी बुनियाद पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। हालांकि अदालत ने कमीशन को 31 मार्च तक रिपोर्ट तैयार करने की मुद्दत दी थी, लेकिन तश्कील कमीशन ने तय मुद्दत से तकरीबन 22 दिन पहले ही अपनी रिपोर्ट हुकूमत के हवाले कर दी। कमीशन की रिपोर्ट को रियासती हुकूमत ने काबीना से मंजूरी देने के बाद सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दिया है। पाकिस्तान में इमरान खान के लाहौर वाक़ रिहाइशगाह पर पुलिस की कई टीमें मौजूद हैं और उनकी गिरफ्तारी के लिए सभी तैयारियां कर ली गई हैं। हालांकि इस दरमियान पीटीआई कारकुनान किसी भी हाल में इमरान खान को गिरफ्तार होने देना नहीं चाहते। नाराज पीटीआई कारकुनान ने पुलिस पर पथराव भी किया है, जिसके बाद पुलिस की जानिब से आंसू गैस छोड़ी गई। तोशाखाना मामले में इमरान खान के खिलाफ जारी गैर जमानती गिरफ्तारी वारंट के ताल्लुक से उनकी लीगल टीम आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट पहुंची थी, लेकिन हाईकोर्ट ने इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी मनसूखी की दरख्वास्त पर आज समाज की इस्तदा मुस्तरद कर दी और दरख्वास्त कल समाज के लिए मुकर्रर कर दी। तादम तहरीर यह वाज़ेह नहीं हो सका है कि इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है या अभी नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को मरकज की तरफ से 1984 के भोपाल गैस सानिहे के मुतासरीन को यूनियन कार्बाइड कारपोरेशन की जानशीन फर्मों से 7,400 करोड़ रुपए का इजाफी मुआवजा देने की दरख्वास्त पर गौर करने से इनकार कर दिया। जस्टिस संजय किशन कौल की सरबराही में 5 जजों की बेंच ने कहा कि भोपाल गैस सानिहे के मुतासरीन को मुआवजा देने पर मरकज के दावे की कोई बुनियाद नहीं है। मरकज की दरख्वास्त को मुस्तरद करते हुए बेंच ने कहा कि मुआवजे में कमी को पूरा करने की जिम्मेदारी यूनियन ऑफ इंडिया पर थी और बीमा पॉलिसी लेने में नाकामी मरकज की तरफ से सरासर गफलत थी। सुप्रीम कोर्ट ने 12 जनवरी को इस मामले में अपना फैसला महफूज किया था। दिल्ली बीजेपी के वर्किंग सदर रविंद्र सचदेवा और रियासती तर्जुमान हरीश खुराना ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अरविंद केजरीवाल शराब घोटाले के मास्टरमाइंड हैं और वो इससे बच नहीं सकते। साथ ही उन्होंने कहा कि हम 3 माह से केजरीवाल हुकूमत से शराब पॉलिसी पर सवाल पूछ रहे हैं और वो जवाब न देकर सवालों को टाल रहे हैं। बीजेपी ने केजरीवाल हुकूमत से 4 नए सवालात पूछे हैं। ईडी की रिपोर्ट और एमपी संजय सिंह के रोल की भी जांच होनी चाहिए। उन्होंने पूछा है कि एक्सपोर्ट कंपनी की तजवीज में कमीशन जब 5% तय था तो केजरीवाल ने बगैर मंजूरी के उसे बढ़ाकर 12% क्यों कर दिया। दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत ने 2020 के दिल्ली फसादात केस में 9 लोगों को मुजरिम करार दिया है। अदालत ने ट्वीट किया कि मुलजिमीन एक बेकाबू हुजूम का हिस्सा थे जिसका मकसद हिंदू बिरादरी से ताल्लुक रखने वाले अफराद की इमलाक को ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाना था। यह मामला फसादात के दौरान गोकुलपुरी इलाके में फसादात, आतिशजनी और तोड़ फोड़ से मुताल्लिक है। तफ्तीश के दौरान सीसीटीवी कैमरों, सोशल मीडिया पर वायरल फुटेज और अवामी गवाहों की मदद से जुर्म में मुलविस दीगर अफराद की शनाख्त करने की कोशिश की गई। पूछगछ के बाद आईओ ने उन्हें मौजूदा केस में बाज़ाब्ता तौर पर गिरफ्तार कर लिया। दिल्ली कड़कड़डूमा कोर्ट ने 2020 में गोकुलपुरी इलाके में दंगा, चोरी और दुकानों के जलाने के मामले में दीगर 4 मुलजिमीन को बरी भी कर दिया। वाज़ेह रहे कि दिल्ली में हुए इस फसाद में 53 लोगों की जानें गई थी और मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए थे। लोक भवन में हाउसिंग और शहरी मनसूबाबंदी के महकमे की तरफ से उत्तर प्रदेश टाउनशिप पॉलिसी 2023 के सिलसिले में पेश की गई प्रेजेंटेशन का मुशाहिदा करने के बाद वज़ीर आला उत्तर प्रदेश ने कहा कि गुज़श्ता 6 बरसों के दौरान रियासत में मनसूबाबंद शहरीकारी में तेजी से इजाफा हुआ है। रियासती हुकूमत शहरी इलाकों की मुनज़्ज़म तरक्की और उनमें रहने की आसानी की सतह को बढ़ाने के लिए मुअस्सिर कोशिशें कर रही है। उन्होंने कहा कि नई टाउनशिप पॉलिसी का तयन करने से पहले साबिका पॉलिसियों का जायजा भी लिया जाए और उनके निफाज में रुकावट बनने वाले नुकात का मुताला करके हल किया जाए। वज़ीर आला ने कहा कि इस बात को मद्देनजर रखा जाए कि तमाम फिजिकल और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर सहूलियात के साथ साथ तरक्की पजीर टाउनशिप में रहने, काम करने और तफरीही सहूलियात की भी फराहमी यकीनी होनी चाहिए। योगी हुकूमत की तरफ से रामनवमी और नवरात्रि के लिए किए गए ऐलान पर समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने कहा कि रामनवमी मनाने के लिए उत्तर प्रदेश के जिला मजिस्ट्रेट्स को 1-1 लाख रुपए देने की तजवीज है। खुशामदेद, लेकिन इतनी कम रकम से क्या होगा। इसे कम से कम 10 करोड़ रुपए दिए जाएं ताकि तमाम मज़ाहिब के त्योहार मनाए जा सकें। उन्होंने कहा कि बीजेपी हुकूमत को त्योहारों पर मुफ्त सिलेंडर देना चाहिए और इसकी शुरुआत इसी रामनवमी से ही हो जानी चाहिए। समाजवादी पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक मरतबा फिर मुतनाज़िया बयान देते हुए कहा कि रामचरितमानस को फरोग देने वाले लोग समाज में पसमानदा, दलितों, इस्तेसालज़दा और खवातीन की तजलील का काम कर रहे हैं। मंगल को मिस्टर मौर्य एक निजी प्रोग्राम में शिरकत के लिए मैनपुरी पहुंचे थे। यहाँ उन्होंने रामलीला मैदान में प्रोग्राम में शिरकत के बाद सहाफियों से बातचीत
چیت کرتے ہوئے کہا کہ جب ہمارا آئین سیکولر ہے تو یہاں کسی ایک مذہب کو فروغ دینے کا مطلب ہے طرفداری کا مظاہرہ کرنا۔ انہوں نے ہندو راشٹر کے مطالبے کو آزادی پسندوں کی توہین قرار دیا اور کہا کہ بی جے پی اور حکومت ملک کو تقسیم کے راستے پر لے جا رہے ہیں۔ حضرت شیخ قوام الدین عباسی عرف امام المشرقین حاجی الحرمین لکھنوی کے 644ویں سالانہ عرس مبارک کے تیسرے دن عقیدت مندوں کی کافی بھیڑ رہی۔ بعد نماز فجر قرآن خوانی کا اہتمام ہوا۔ بعد نماز ظہر مختلف خانقاہوں اور اداروں کی جانب سے مزار شریف پر چادر پیش کی گئی۔ اس موقع پر پیرزادہ شیخ راشد علی مینائی نے اپنے بیان میں کہا کہ اللہ کے ولیوں سے ہم سب کو وابستہ رہنا چاہیے، ان سے فیض و برکات حاصل کرنے والے خوش نصیب ہوتے ہیں اور اولیاء کاملین سے عقیدت و محبت رکھنے والے دنیا و آخرت میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اتر پردیش ریاستی اقلیتی کمیشن کے چیئرمین اشفاق سیفی نے ریاست کے چیف سیکریٹری کو ایک خط بھیج کر رمضان کے مقدس مہینے کے پیش نظر ضروری انتظامات کو یقینی بنانے کی درخواست کی ہے۔ انہوں نے اپنے خط میں کہا ہے کہ رمضان کا مقدس مہینہ 23 مارچ سے شروع ہو رہا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ریاست کے تمام اضلاع کے شہری اور دیہی علاقوں میں واقع عبادت گاہوں کے احاطے کے ارد گرد صفائی اور سحری افطار کے وقت بجلی پانی کی باقاعدہ فراہمی اور مسجد کے نزدیک اسٹریٹ لائٹس کے بندوبست کو یقینی بناتے ہوئے تمام بنیادی سہولیات کو فعال رکھا جائے تاکہ نمازیوں کو کسی قسم کی دشواریوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق امریکی تفتیشی صحافی سیمور ہرش نے نارڈ اسٹریم پائپ لائن دھماکے کا ماسٹر مائنڈ امریکہ کو قرار دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ روسی گیس پائپ لائن دھماکے کا ماسٹر مائنڈ امریکہ ہے۔ اس رپورٹ کے بارے میں ایک اور اہم امریکی شخصیت امریکی تاریخ دان اور پولیٹیکل سائنٹسٹ آروین گڈ نے کہا ہے کہ صحافی ہرش کی کہانی زیادہ قابل قبول ہے۔ واضح رہے کہ حالیہ دنوں میں نیو یارک ٹائمز نے اپنے ایک مضمون میں دعویٰ کیا تھا کہ یہ حملہ یوکرین حامی گروپ نے کیا ہے۔ پولیٹیکل سائنٹسٹ آروین گڈ نے کئی تاریخی مثالوں کا حوالہ دیتے ہوئے سابق امریکی صدر کا یہ جملہ بھی دہرایا کہ امریکہ کا کوئی مستقل دوست یا دشمن نہیں ہے، صرف مفادات ہیں۔ چین نے امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا کے درمیان آبدوز معاہدے پر کڑی تنقید کرتے ہوئے اس سیکیورٹی ڈیل کو سرد جنگ کی ذہنیت قرار دیا ہے۔ چین نے خبردار کیا ہے کہ آسٹریلیا، برطانیہ اور امریکہ جوہری طاقت سے چلنے والی آبدوز یعنی سب میرین کے معاہدے کر کے غلطی اور خطرے کا راستہ اختیار کر رہے ہیں۔ غیر ملکی رپورٹ کے مطابق چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ آبدوز کی فروخت شدید جوہری خطرات کو پیدا کر رہی ہے اور جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ کی روک تھام کے معاہدے کے مقصد کی خلاف ورزی بھی ہے۔ ایران میں چہارشنبہ سوری نامی تہوار کی تیاریوں کے دوران 15 افراد کی موت اور 353 کے زخمی ہونے کی خبر ہے۔ زخمیوں میں سے 49 کو اسپتالوں میں داخل کروایا گیا ہے، جس میں سے 6 انتہائی نازک ہیں۔ 51 افراد کے اعضاء کٹ گئے ہیں، 130 کے جسم پر جلنے کے زخم ہیں اور 86 کی آنکھیں زخمی ہوئی ہیں۔ سب سے زیادہ جانی نقصان تہران میں دیکھنے میں آیا ہے۔ واضح رہے کہ ایران میں جشن نوروز سے قبل سال کے آخری بدھ کی رات کو منائے جانے والے تہوار چہارشنبہ سوری میں خاص طور پر بچے اور نوجوان آگ کے الاؤ کو پھلانگتے اور آتش بازی کرتے ہیں۔ چین 3 سال پہلے کووڈ-19 کی وبا کے پھیلنے کے بعد پہلی بار غیر ملکی سیاحوں کو ویزا جاری کرنا شروع کر رہا ہے۔ بیجنگ کے وائرس پر فتح کا اعلان کرنے اور صفر کووڈ پر پوری طرح کنٹرول حاصل کرنے کے بعد پابندیوں میں یہ بڑی نرمی آئی ہے۔ چین کے اس فیصلے سے جہاں چین آمد و رفت کے لیے سیاحوں کو ویزا جاری کیے جائیں گے، وہیں ہینان جزیرے اور شنگھائی کے لیے کروز بحری جہازوں کے لیے ویزا فری انٹری دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ ہانگ کانگ اور مکاؤ کے ٹور گروپس کو ویزا فری داخلے کی اجازت ہوگی، جبکہ بیرون ملک چینی قونصلر دفاتر بھی ویزا درخواستوں پر کارروائی دوبارہ شروع کریں گے۔ یہ تمام تبدیلیاں 15 مارچ سے نافذ العمل ہوں گی۔ ترکیہ میں 14 مئی کو ہونے والے صدارتی اور عام انتخابات کا شیڈول سرکاری گزٹ میں شائع کر دیا گیا ہے۔ شیڈول میں بتایا گیا ہے کہ سیاسی جماعتیں صدارتی امیدواروں کے لیے ناموں کی درخواست 23 مارچ تک جمع کروا سکیں گی، جن کے حتمی ناموں کا اعلان 31 مارچ کو ہوگا۔ ان انتخابات میں حصہ لینے والی سیاسی جماعتیں 18 سے 24 مارچ کے درمیان الیکشن کمیشن میں پروٹوکول جمع کروائیں گی۔ ترکیہ میں صدارتی اور عام انتخابات 14 مئی کو ہوں گے۔ واضح اکثریت نہ ملنے کی صورت میں دوسرا مرحلہ 28 مئی کو ہوگا۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔